अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उर्दू दास्तान चैनल पर खुश आमदीद। मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, आइए सुनते हैं उर्दू नावल हिमालय किस्त नंबर 19। मुअज़्ज़िज़ सामीन, आपसे उम्मीद की जाती है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। रात पूरी तरह फैल गई थी। शीरान टेढ़ी मेढ़ी पगडंडियों पर से गुजरता हुआ आबादी की तरफ बढ़ रहा था। जूं वो आगे बढ़ रहा था, रोशनियां घनी होती जा रही थी। दरिया का किनारा किसी कदर नशेब में था, इसलिए वहां से आबादी की सही कैफियत ही नहीं मालूम हो सकती थी। लेकिन आगे बढ़ने से अंदाजा हुआ कि काफी बड़ी आबादी है। न जाने किस नाम से पुकारी जाती थी ये आबादी। वो एक मैदान अबूर करके किसी कदर बुलंदी पर पहुंच गया और फिर जब ये बुलंदियां खत्म हुई तो एक सड़क इसके सामने थी। सड़क चौड़ी नहीं थी, इसके किनारे कहीं कहीं घने दरख्त खड़े हुए थे। इन दरख्तों के अक्कम में मकानात की रोशनी झांक रही थी। शीरान रुक गया। इस अजनबी बस्ती और अजनबी माहौल में वो इस जगह कैसे बनाएगा। यहाँ के लोग ज्यादातर मुकामी जुबान बोलते और समझते होंगे। मुमकिन अंग्रेजी जानने वाला भी कोई ना मिले। बहरहाल कुछ न कुछ तो करना ही होगा। वो आगे बढ़ता रहा और सड़क उसे आबादी में ले गई। कई फरलांग चलकर उसे अंदाजा हुआ कि दरिया के किनारे की आबादी शायद नवाही आबादी थी। इसे कच्चे और बेतुके मकानात पर मुश्तमिल थी, जबकि आगे के तमाम मकानात शानदार थे। सड़क भी कुशादा हो गई थी और इससे दूसरी सड़कें भी निकलती थी। सड़कों के एक संगम पर शीरान रुक गया। वो कोई फैसला नहीं कर पा रहा था कि कहाँ जाए। ये शहर काबुल के पाए का तो नहीं महसूस होता था, लेकिन था काबुल ही की मानिंद। चुनांचे शीरान ने किसी होटल की तलाश शुरू कर दी और थोड़ी देर के बाद उसे एक ऐसी जगह मिल गई जिसे होटल कहा जा सकता था। लोग अंदर आ जा रहे थे। वो खुद भी अंदर पहुंच गया। मामूली किस्म की मेजें और कुर्सियां पड़ी थी और मुकामी लोग इन पर बैठे खा पी रहे थे। शीरान भी खाली मेज के पास पड़ी कुर्सी पर बैठ गया। इसके अजनबी लिबास और अजनबी शक्ल की वजह से हॉल में मौजूद लोग इसकी तरफ मुतवज्जो हो गए थे। दफतन एक दुबला पतला शातिर सी शक्ल का नौजवान इसके पास पहुंच गया। वो मुस्कुराता हुआ शीरान के सामने की कुर्सी घसीट कर बैठ गया। शीरान चौंक कर उसे देखने लगा। दुबले पतले आदमी ने इससे तिब्बती जुबान में कुछ कहा, लेकिन शीरान खामोशी से देखता रहा। फिर वो इंग्लिश में बोला, अंग्रेजी जानते हो? हाँ, अब ठीक है। ये बतखों की कह मेरी समझ में बिल्कुल नहीं आती। तुम बताओ मेरे पास क्यों आए हो? शीरान ने पूछा। तुमसे दोस्ती करने, उसने जवाब दिया। तब पहले मेरा पेट भरो, मैं भूखा हूँ, शीरान बोला और वो मुस्कुराने लगा। अभी लो, उसने कहा और एक तरफ करके आवाज दी। एक तिब्बती बूढ़ा इसके पास आ गया। क्या खाओगे? नौजवान ने पूछा। गोश्त, शीरान ने जवाब दिया। और उस नौजवान ने बूढ़े तिब्बती से कुछ कहा और वो चला गया। मेरा नाम ताउनी है, बोनस ताउनी। मैं तुम्हारी तो दोस्ती का हाथ बढ़ाता हूँ। अभी नहीं, पहले खाना खा लूँ, बाकी बातें इसके बाद होंगी। बहुत भूखा हूँ। ओह जरूर जरूर, ताउनी ने खुश अखलाकी से कहा और जेब में से सिगरेट तलाश करने लगा। सिगरेट निकालकर इसने जलाई और फिजा में नागवार सा धुआं फैल गया। बूढ़ा तिब्बती वेटर खाना ले आया जो 2 प्लेटों में था। शीरान को शदीद भूख लगी थी। ये खाना देखकर इसका खून खोल उठा। ये खाना है, इसने गुर्राती आवाज में कहा और दोनों प्लेटें उठाकर वेटर पर दे मारी। ताउनी के मुंह से सिगरेट निकल पड़ा और वो घबराकर जल्दी से खड़ा हो गया। अरे अरे, क्या हुआ, क्या हो गया? उसने पूछा और शीरान थाड़ने लगा। ये बूढ़ा मजाक कर रहा है मुझसे। ये खाना मेरे लिए लाया है या किसी चिड़िया के बच्चे के लिए? अभी 1 मिनट, बस 1 मिनट, ताउनी ने गर्दन हिलाते हुए कहा। लोग फिर चौंक कर इधर उधर देखने लगे। ताउनी ने वेटर को संभाला, जिसकी प्लेटें काफी जोर से लगी थी और इसका लिबास भी खराब हो गया था। फिर वो खुद वेटर के साथ अंदर चला गया और थोड़ी देर बाद कई वेटर इसके साथ बाहर आ गए। वो प्लेटों के बजाय थालियां उठाए हुए थे। इनमें गोश्त किस्म की न जाने क्या क्या था। बहरहाल ये खाना मेज पर लगा दिया गया और शीरान खाने में मसरूफ हो गया। इसके बाद वो सब कुछ भूल गया था। ताउनी भी उसे याद न रहा, जो खामोशी से खाते देख रहा था। शीरान ने उस वक्त गर्दन उठाई जब उसके सामने रखे हुए बर्तन साफ हो गए। तब इसकी निगाह ताउनी पर पड़ी और इसने बेख्तियार कहा, ओह तुम भी तो खाओ ना ताउनी। फिर ख्याली बर्तन देखकर उसे हंसी आ गई। मैं खा चुका हूँ, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। कुछ और मंगाऊं तुम्हारे लिए? ताउनी ने पूछा। नहीं बस ठीक है। वैसे इस गोश्त में हड्डियां थी, क्या यहाँ जानवरों में गोश्त नहीं होता? शीरान ने इधर उधर घूरते हुए कहा। सिगरेट पेश करूँ मास्टर? ताउनी ने सवाल किया। वेटर आकर बर्तन उठाने लगे थे। उनमें वो वेटर शामिल नहीं था जिसकी शीरान ने पिटाई कर डाली थी, बल्कि दूसरे थे। शीरान ने गर्दन हिलाते हुए कहा, नहीं, मुझे इतनी छोटी छोटी चीजें पसंद नहीं आती। ओह, वो तो अब अपने बारे में नहीं बताओगे मिस्टर? ताउनी ने हंसते हुए पूछा। शीरान है मेरा नाम, बस इससे ज्यादा कुछ बताना बेकार होगा। ठीक है मास्टर, बड़ी खुशी हुई तुमसे मिलकर। ताउनी तुम्हारा दोस्त है। इस बस्ती में भी तुम अजनबी ही मालूम होते हो। ताउनी ने कहा। हाँ, अजनबी हूँ। क्या नाम है इस बस्ती का? ये छोटा सा शहर है मास्टर, कांगू इसका नाम है। ताउनी ने जवाब दिया। ना तुम्हारी जुबान ठीक है, ना तुम्हारे शहरों के नाम। उसी वक्त 3 आदमी एक मेज से उठकर उनके पास पहुंच गए। सबसे आगे वाला पिचके हुए गाल और अजीब सी शक्ल के कदावर आदमी था। इसकी आंखों में शरारत अमेज चमक रक्स कर रही थी। इसके पीछे खड़े हुए शख्स ने आगे बढ़कर ताउनी का कॉलर पकड़ा, उसे उठाकर खड़ा कर दिया। फिर उसने आहिस्ता से ताउनी को धक्का दिया और ताउनी कई कदम पीछे हट गया।
ये शख्स लंबे कद वाला मुकामी जुबान में बोला, धोखेबाज है, तुम्हें ठगने की कोशिश करेगा, मुझसे दोस्ती कर लो, मेरा नाम वियानू है। उसने अपना चौड़ा हाथ शिरान की तरफ बढ़ा दिया, लेकिन शिरान को इसके साथी की यह हरकत पसंद नहीं आई थी। ताउनी यहाँ से पहले इसके पास आया था और शिरान के ख्याल में वो बेजर सा आदमी था। चुनांचे शिरान ने लंबे कद वाले के फैले हुए हाथ को नजरअंदाज कर दिया और खड़ा हो गया। इसने अपनी जुबान में कुछ बोलना मुनासिब नहीं समझा, चुनांचे अंग्रेजी में बोला, तुमने इसके साथ ये सलूकी किया? ओह, इंग्लिश इंग्लिश। वियानू ने मुस्कुराते हुए गर्दन हिलाई और फिर ताउनी की तरफ देखने लगा। वो टूटी फूटी अंग्रेजी में बोला, वो फ्रॉडी है, तुम्हें लूट लेना चाहता है, तुम मुझे शानदार आदमी मालूम होते हो, बकवास मत करो, भाग जाओ यहाँ से। मैं शानदार हूँ या ना हूँ, लेकिन इसके साथ इस बदसलूकी पर तुम्हें मुरम्मत कर सकता हूँ, शिरान ने कहा और लंबे कद वाला हंसने लगा। फिर इसने हाथ आगे बढ़ाकर शिरान की कलाई पकड़ ली। खासी मजबूत गिरफ्त थी, लेकिन शायद वो शिरान के बारे में सही अंदाजा नहीं लगा पाया था। उसने अंग्रेजी में कहा, मैं तुमसे दोस्ती करना चाहता हूँ, दुश्मनी नहीं, मेरा नाम वियानू है। लेकिन शिरान के लिए बस इतना ही काफी था कि इसकी कलाई किसी ने अपनी गिरफ्त में ले रखी थी। इसने हाथ को एक झटका दिया और दूसरे लम्हे उसका उल्टा हाथ लंबे आदमी के मुंह पर पड़ा। नहायत जोरदार हाथ था जो शिरान ने लंबे आदमी के मुंह पर मारा था। इसके साथ ही हैरत से शिरान की इस हरकत को देख रहे थे। जरब शिरान की शायान शान थी। लंबा आदमी उछलकर एक तरफ जा पड़ा। इसके साथ ही उसके दोनों साथियों ने शिरान पर हमला कर दिया। उनमें से एक ने कुर्सी उठाकर शिरान पर मारी। कुर्सी शिरान के शाने पर पड़ी और टूट गई, लेकिन दूसरे लम्हे शिरान उसे गर्दन से पकड़कर दबोचकर सर से बुलंद किया और वियानू जो उठने की कोशिश कर रहा था अपने साथी की जद में आकर ढेर हो गया। होटल में भगदड़ मच गई। लोग उठ उठ कर भागने लगे। काउंटर पर बैठा शख्स नीचे छुप गया। वेटरों ने अंदर घुसकर दरवाजे बंद कर लिए। वियानू का दूसरा साथी भागने वालों में शामिल हो गया था और वियानू और उसके दूसरे साथी ने दोबारा उठने की कोशिश नहीं की। सिर्फ ताउनी था जो सिगरेट के पैकेट से दूसरी सिगरेट निकाल रहा था। इसे दूसरी सिगरेट सुलगाई और मुस्कुराता हुआ शिरान के पास पहुंच गया। आओ चले मास्टर, तुमने मेरी बरसों पुरानी आरजू पूरी कर दी है, आओ। खाने के पैसे नहीं दोगे? शिरान बोला। पैसे? अरे अब तो ये होटल अपना हो गया, ये लोग अब सारी जिंदगी हमसे खाने के पैसे नहीं लेंगे। ताउनी हंसता हुआ बोला और शिरान के साथ बाहर आ गया। बाहर अब कोई नहीं था, लोग मुंतशिर हो गए थे। ताउनी शिरान को वहां से दूर ले आया। हाँ मास्टर, अब बताओ, कांगू में अजनबी हो तो रहते कहाँ हो? कहीं नहीं, शिरान ने जवाब दिया। कब आए हो कांगू में? अभी थोड़ी देर पहले। तो ठीक है, रकम है तुम्हारे पास? रकम नहीं, बस ये सोना है। शिरान ने सोने के सिक्कों की थैली निकालकर ताउनी के सामने कर दी और ताउनी की आंखों में चमक आ गई। एकदम इसका हाथ थैली की तरफ बढ़ा। उसने थैली झपट ली, लेकिन दूसरे लम्हे इसका हाथ खुद ब खुद ढीला पड़ गया। वो थैली को दूसरे हाथ के थैली पर ठोंकता मुर्दा सी हंसने लगा। ताउनी उचक्का है मास्टर, इतना तेज दौड़ता कि घोड़े को पीछे छोड़ देता है। सच्ची बात बोले, ताउनी नेक इरादे से तुम्हारे पास नहीं आया था, मगर। उसने थैली शिरान को वापस कर दी। तुमने ताउनी की बेइज्जती बर्दाश्त नहीं की थी और उस लफंगे वियानू की दोस्ती कबूल नहीं की थी। इस तरह एक एहसान कर दे तुमने ताउनी पर। अब ताउनी तुम्हारा गुलाम है। क्या बक रहा है? शिरान ने मुस्कुराते हुए कहा। सच बोलते हैं मास्टर, आओ अपने घर चलो। जब तक कांगू में हो अपने मेहमान रहोगे। मगर सुनो, सोना चाहते हो या शिरान ने सवाल किया। ऐश करोगे? ताउनी एक आंख दबाकर बोला। शिरान कुछ न समझकर हंस पड़ा। ऐश करेंगे, वो बोला और ताउनी हंस पड़ा। आओ फिर तुम्हें ऐश कराएं, मगर सुनो, ये दौलत बहुत है हमारे पास और पीपियां की लड़कियां बहुत चालाक होती हैं। इसे अंदरूनी लिबास में छुपा कर रख लो और ये अपने पास रखो। उसने जेब से नोट निकालकर शिरान को दिए। ताउनी उसके साथ चल पड़ा था। अजीब सी जगह थी कांगू, मुख्तलिफ अंदाज की आबादियों का मुरक्कब। वो पैदल चलते हुए एक पतली सी गली में दाखिल हो गए और फिर उसी गली के एक दरवाजे को खोलकर ताउनी बिला तामुल अंदर घुस गया। शिरान बाहर खड़ा हुआ था। अरे आओ, रुक क्यों गए हो? ताउनी ने पलटकर कहा और शिरान का हाथ पकड़कर उसे भी अंदर ले गया। चौड़ा सा सहन था जिसके तीन अतराफ में दालान बने हुए थे। ये दालान रोशनियों से जगमगा रहे थे और यहाँ अजीब किस्म के फर्नीचर पर चंद आदमी बैठे हुए थे। उनके नज़दीकी खूबसूरत लिबासों में मलबूस लड़कियां थीं जिनके चेहरों पर गहरा मेकअप था, लेकिन अच्छी खासी खुश शक्ल नजर आ रही थी। यहाँ आज़ादाना तौर पर ऐसे मनाजिर निगाहों के सामने आए जो शिरान के लिए अजनबी तो ना थे, लेकिन इससे कबल इसने ऐसी बेतकल्लुफी के मुजाहरे भी नहीं देखे थे। वो बौखलाकर ताउनी को देखने लगा और ताउनी मुस्कुराकर आंख दबा दी। फिर वो शिरान को लेकर एक दलान में पहुंच गया जहाँ दरमियानी उम्र की एक औरत बैठी हुई थी। दरमियानी उम्र की औरत ने ताउनी को अच्छी निगाह से नहीं देखा था। वो किसी कदर टेढ़े लहजे में ताउनी को कुछ कहने लगी। जुबान तिब्ती थी। इसे शिरान की समझ में कुछ ना आ सका, लेकिन इसने ये अंदाज़ा ज़रूर लगा लिया कि इस औरत ने अच्छे लहजे में ताउनी से गुफ्तगू नहीं की है। जवाब में कुछ कहने लगा और औरत ने पहली बार चौंक कर शिरान को देखा। फिर उसके चेहरे पर अजीब से तासुरात फैल गए जिनमें किसी कदर खौफ की आमेजिश भी थी। एक बार फिर उसने ताउनी से कुछ कहा और ताउनी सीना फुलाकर उसे जवाब देने लगा। औरत के होंठों पर मुस्कुराहट फैल गई और फिर वो टूटी फूटी इंग्लिश में बोली, वेलकम वेलकम, अंदर आ जाओ।
شیران ہونٹ سکیڑے یہ مناظر دیکھ رہا تھا۔ عورت کی فرمائش پر وہ اندر نہیں گیا بلکہ اپنی جگہ کھڑا صرف اطراف میں دیکھتا رہا۔ عورت خود ہی اٹھ کر اس کے پاس آ گئی تھی۔ آؤ، یہاں تمہیں اپنی پسند کی چیز ملے گی، اس نے کہا، اور شیران نے جھٹکے سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا۔ دوسری بار میرا ہاتھ پکڑنے کی کوشش مت کرنا، وہ غرایا، اور عورت کے ہونٹوں کی مسکراہٹ ایک دم سکڑ گئی۔ اس نے دانت پیستے ہوئے تاؤنی کی طرف دیکھا اور پھر پلٹ کر شیران کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگی۔ یہ مسکراہٹ 100% مصنوعی تھی۔ چند ساتھ وہ سوچتی رہی، پھر واپس پلٹ گئی۔ اس بار دو لڑکیاں اٹھ کر شیران کے دائیں بائیں آ کھڑی ہوئی۔ انہوں نے ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں کہا، اندر تشریف لائیے، ہم آپ کی کیا خدمت کریں؟ شیران ایک لمحے کے لیے سوچتا رہا۔ اب وہ اس عیش کا مطلب سمجھتا تھا جو تاؤنی سے سمجھانے کی کوشش کی تھی۔ بہرحال اس نئے ماحول سے خود کو روشناس کرانے کے لیے تھوڑا سا وقت ضائع کر لینے کا فیصلہ کر لیا اور لڑکیوں کے ساتھ اندر پہنچ گیا۔ لڑکیاں اسے لے کر ایک بینچ پر بیٹھ گئی تھیں۔ ہم آپ کی کیا خدمت کریں؟ تم دونوں میری خدمت کرو گی؟ شیران ہنس کر بولا، بالکل جناب، جیسی آپ پسند کریں۔ مگر تم دونوں میں سے کوئی بھی مجھے پسند نہیں، شیران بولا۔ اوہ، لڑکے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس بات پر ان کی پیشانی شکن آلود نہیں ہوئی تھی۔ پھر ان میں سے ایک اٹھ کر بوڑھی عورت کے پاس پہنچی اور تبتی زبان میں کچھ کہنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد 3-4 اور لڑکے شیران کے سامنے آ گئی تھی۔ شیران نے ایک لڑکی کی طرف انگلی اٹھا دی اور لڑکی رکوع کے انداز میں جھک گئی۔ پھر وہ شیران کا بازو پکڑ کر ایک کمرے کی طرف لے گئی جس کی اندرونی آرائش شیران کی اجنبی تھی۔ اس نے دلچسپی کی نگاہوں سے اس منظر کو دیکھا اور پھر لڑکی کو دیکھنے لگا جو اس کے پیروں کے پاس آ بیٹھی تھی۔ اس نے شیران کے جوتوں کی طرف ہاتھ بڑھائے تو شیران نے پاؤں سمیٹ لیے۔ نہیں نہیں، کوئی ایسی حرکت نہیں ہوگی، بیٹھ جاؤ میرے سامنے، باتیں کرو مجھ سے۔ کیا نام ہے تمہارا؟ سائیکا۔ اور اس عورت کا جو تمہاری ماسٹر ہے؟ مائی کوئی اور بڑا شہر یہاں سے کتنا دور ہے؟ سوہاتا یہاں سے 200 لیز دور ہے۔ ویانو کو جانتی ہو؟ ویانو؟ لڑکی کے چہرے پر گھبراہٹ کے آثار پھیل گئے۔ وہ پونگ ہے، خطرناک آدمی ہے۔ یہاں خطرناک آدمی ایسے ہوتے ہیں؟ شیران ہنس پڑا۔ لڑکی عجیب سی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی، پھر اس کی باریک آواز ابھری، تم کون ہو؟ ایک بیوقوف آدمی جو دنیا سے اس قدر ناواقف ہے کہ بعض اوقات اسے خود پر غصہ آنے لگتا ہے۔ شیران نے کہا، تجھے ان تنہائیوں کے عوض دولت درکار ہوتی ہے نا، یہ لو، اس سے اپنی قیمت نکال لو۔ شیران نے نوٹ نکال کر لڑکی کے سامنے ڈال دیے جو اسے تاؤنی نے دیے تھے۔ لڑکی اسے عجیب سی نگاہوں سے دیکھ رہی تھی، پھر اس نے گہری سانس لے کر اس میں سے 2 نوٹ نکال لیے۔ باقی نوٹ اس نے اپنے ہاتھوں سے شیران کے لباس میں رکھ دیے تھے۔ اسی وقت باہر سے شور کی آواز سنائی دینے لگی۔ وہ چیخ رہا تھا اور ان چیخوں میں بوڑھی مائی کوئی کی آواز بھی شامل تھی۔ لڑکی گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ کیا بات ہے، کون چیخ رہا ہے؟ شیران نے سوال کیا۔ لڑکی دروازے سے کان لگا کر کھڑی ہو گئی، پھر اس نے پلٹ کر کہا، گونگ۔ کون؟ شیران بھویں سے کھیل کر بولا، شاید ویانو، لڑکی نے جواب دیا۔ اوہ! شیران جلدی سے دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ دالانوں کے سامنے سین میں 4-5 آدمی کھڑے تھے، ان میں ویانو کو بھی صاف دیکھا جا سکتا تھا۔ مان تاؤنی کو نیچے زخمی پڑے دیکھ کر شیران کی آنکھوں میں خون اتر آیا۔ وہ بھوکے شیر کی طرح آگے بڑھا۔ ویانو اب اسے دکھا تھا۔ وہ چونک کر اپنی زبان میں اپنے آدمی کو کچھ کہنے لگا اور اس بار 4 آدمی شیران پر جھپٹے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں 3-3 فٹ لمبے ڈنڈے تھے۔ وہ شیران کے چاروں طرف پھیل گئے۔ شیران ان سے لڑنے کے لیے تیار تھا۔ سامنے والے آدمی نے اس پر حملہ کیا تو شیران نے پھرتی سے اسے پکڑ لیا اور گھوم گیا۔ اس طرح بائیں سمت حملہ کرنے والے کا ڈنڈا شیران کے بجائے اس شخص کے بدن پر پڑا جو شیران کی گرفت میں تھا۔ اس کے حلق سے کری چیخ نکل گئی۔ شیران ایک بار پھر پلٹا اور اس نے گرفت میں دبے ہوئے شخص کو تیسرے آدمی پر دھکیل دیا۔ وہ گرے ہوئے نوجوان کھڑے ہو گئے تھے، لیکن اب چوتھا آدمی آخری نوجوان شیران کی گرفت میں تھا۔ اس لیے اٹھنے والے نوجوان جو اس پر چوتھے جوان کو دے مارا، جس نوجوان کو ڈنڈا پڑا تھا، وہ ناکارہ ہو گیا تھا۔ اسی وقت چاقو کی کڑکڑاہٹ ابھری۔ یہ چاقو ویانو نے کھولا تھا۔ وہ چاقو کو دونوں ہاتھوں میں اچھالتا ہوا آہستہ آہستہ آگے بڑھنے لگا۔ مائی کوئی باہر بھاگ گئی تھی اور بری طرح شور مچا رہی تھی۔ باہر شاید قرب و جوار کے لوگ جمع ہو گئے تھے، بہت سی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ تاؤنی کافی زخمی تھا اور اپنے پیروں پر کھڑا نہیں ہو پا رہا تھا، تاہم خود کو گھسیٹتا ہوا ایک طرف کھسک گیا۔ اب وہ پھڑی پڑی آنکھوں سے شیران اور ویانو کو دیکھ رہا تھا۔ کیا لونڈوں کی طرح ادائیں کر رہا ہے سوکھے، میں اس چاقو سے ناک کاٹوں گا، سمجھے؟ شیران بولا۔ ویانو نے ایک بار کی چاقو اچھال کر دوسرے ہاتھ میں لیا اور پھر انتہائی پھرتی سے واپس اپنے پہلے ہاتھ میں لے کر شیران پر حملہ کر دیا۔ شیران نے 1 فٹ پیچھے ہٹ کر اس کا وار خالی دیا اور جھکائی دے کر ویانو کو عقل سے پکڑ لیا۔ اس نے دیسی انداز میں ویانو کی دونوں بغلوں میں ہاتھ ڈال کر اس کے گردن میں کینچے لگائی اور اسے اسی طرح اٹھا کر سر سے بلند کر کے زمین پر پھینک دیا۔ ویانو نے زمین پر 3 کلابازیاں کھائی تھیں۔ اسی کلابازی پر اس کا چاقو والا ہاتھ ٹیڑھا ہو گیا اور چاقو اس کی بائیں سمت کی پسلیوں میں اتر گیا۔ شیران کی بے پناہ طاقت کے سامنے وہ تنکے کی مانند تھا اور پہاڑوں کے اس وحشی سے طاقت آزمائی ایک مذاق کی حیثیت رکھتی تھی۔ یہ مذاق ویانو کو اتنا مہنگا پڑا کہ وہ زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ 3-4 بار وہ زمین پر اچھلا اور پھر ساکت ہو گیا۔ اس کی آنکھیں کھلی رہ گئی تھی۔ اس کے ساتھی جو خود اٹھنے کے قابل نہیں رہے تھے پوری طرح دہشت زدہ ہو گئے۔
لیکن اسی وقت دروازہ کھول کر چند مخصوص لباس والے اندر گھس آئے۔ ان کے ہاتھوں میں رائفلیں تھیں انہوں نے شیران کی طرف سیدھا کیا ہوا تھا۔ شیران نے پلٹ کر ان کی طرف دیکھا اور غرائی آواز میں بولا، تم کون ہو؟ لیکن اس کی بات کا جواب کسی نے نہیں دیا۔ البتہ تو نے ہمت کر کے اپنی جگہ سے اٹھا اور پریشان سی شکل بنائے ہوئے ان کے سامنے پہنچ گیا۔ اس نے تبتی زبان میں کچھ کہا اور ان میں سے ایک نے تونی کو گردن پکڑ کر اسے قابو میں کر لیا۔ باقیوں نے رائفلیں شیران کے بدن سے لگا دیں۔ منہ تو تمہاری بھی شامت آئی ہے، شیران غرایا۔ لیکن اسی وقت تاؤ نے چیخا، نہیں شیران، یہ پولیس مین ہے، ان سے جھگڑا مت کرنا۔ اور شیران رک گیا۔ پولیس؟ شیران کے ہونٹوں سے نکلا۔ اسے کابل پولیس یاد آ گئی تھی۔ وہ پھر سب کے پاس بھی رائفلیں تھیں، اس لیے اب ان سب سے بھیڑنا اسے مناسب نہ سمجھا اور غرائی ہوئی آواز میں بولا، پولیس نے مجھے کیوں پکڑا ہے؟ یہ شاید مر گیا۔ تاؤنی نے ویانو کی طرف اشارہ کر کے کہا، مرنا ہی تھا اسے، کیوں خامخواہ مجھ سے بھیڑنے کی کوشش کر رہا تھا؟ پولیس والے شاید انگریزی زبان نہیں سمجھتے تھے۔ انہوں نے تاؤنی سے اس سلسلے میں سوالات شروع کر دیے اور تاؤنی نے ہکلا کر بتانے لگا۔ اس نے بتایا کہ ویانو کا قتل شیران نے نہیں کیا، بلکہ ویانو نے خود اس پر چاقو سے حملہ کیا تھا اور نتیجے میں اس کا چاقو اس کے ہاتھ سے پھسل کر اس کی پسلیوں میں گھس گیا۔ اس بات کی گواہی مائی کوئی نے بھی دی تھی۔ اس کی لڑکیاں سیمی بھی ایک طرف کھڑی تھی۔ پولیس والے معلومات حاصل کرتے رہے، پھر انہوں نے شیران کے نزدیک پہنچ کر ہتھکڑیاں اس کے ہاتھوں میں ڈال دی۔ اگر رائفلن ہوتی تو شاید شیران ہتھکڑیاں پہننا پسند نہ کرتا اور یہاں سے کہیں فرار ہو جاتا، لیکن فرار ہونا بھی کوئی آسان بات نہیں تھی۔ اس تمام علاقے سے مکمل طور پر ناواقف تھا اور کچھ اس طرح الجھا ہوا تھا کہ اس کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ بہر صورت وہ گرفتار کر لیا گیا اور پولیس والے رائفل اس کی پوچھ سے ٹکائے اسے آگے لیتے ہوئے باہر آ گئے۔ شیران کو تقریباً 1 میل پیدل چلنا پڑا تھا۔ پولیس والے اسے ایک عمارت میں لے گئے جو یقینی طور پر یہاں کا تھانہ تھا، اور پھر اس کو لاک اپ میں سلاخوں کے پیچھے بند کر دیا گیا۔ شیران کسی زخمی شیر کی مانند سلاخوں کے پیچھے پہنچا تھا۔ اس نے گرجدار آواز میں ان لوگوں کو گالیاں دی تھیں، لیکن یہ گالیاں ان کی کسی سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ پولیس کا نظام شیران کے لیے اجنبی تھا۔ اس سے قبل کبھی اس کا واسطہ پولیس سے نہیں پڑا تھا۔ البتہ وہ ضرور سمجھ گیا تھا کہ پولیس حکومتوں کی نمائندہ ہوتی ہے اور پولیس سے بھیڑنا مناسب نہیں تھا، خاص طور سے اس لیے کہ اپنے علاقوں میں اجنبی تھا۔ ہاں، اگر پہاڑوں کی بات ہوتی تو اس نے کبھی جرگوں کی بات بھی نہیں مانی تھی۔ حالانکہ جرگوں کا نظام بھی بہت مضبوط ہے، لیکن شیران جیسے آدمی کے لیے نہیں۔ لاکوں میں بند کرنے کے بعد پولیس والے وہاں سے ہٹ گئے۔ تالا باہر لگا دیا گیا تھا۔ شیران فرش پر بیٹھ کر حالات پر غور کرنے لگا۔ پھر رات کے کسی پہر وہ گہری نیند سو گیا۔ دوسری صبح جب وہ جاگا تو خاصا مزمحل تھا۔ اس نے سب سے پہلی جو بات سوچی تھی وہ یہی تھی کہ بہتر تھا کہ سدھاشی کے ساتھ ہی رہتا، کم از کم یہاں کے ماحول سے تو واقفیت ہو جاتی۔ اس ماحول سے واقفیت اسے بہت پریشان کر رہی تھی، لیکن اپنی پیشانہ فطرت کو وہ کیا کرتا جو اسے دیوانہ کر رہی تھی۔ اس فطرت پر قابو پانے کے لیے کئی بار اس نے سوچا تھا۔ تب اس نے خود سے کہا، شیران، پہاڑوں کی دنیا بہت پیچھے رہ گئی ہے۔ اس نئی دنیا میں اگر زندگی گزارنی ہے تو دماغ کو قابو میں رکھو، ورنہ نقصان اٹھاؤ گے۔ مکاری دنیا میں زندگی گزارنے کے لیے بہت ضروری ہے۔ چنانچہ جب ایک پولیس افسر نے، جو شکل سے شیران کو بہت مضحکہ خیز معلوم ہوا تھا، افسرانہ شان سے شیران کو مخاطب کیا تو شیران نے نرمی سے گردن جھکاتے اور بولا، بطخ کے بچے، میں تیری بکواس نہیں سمجھ رہا۔ انگلش جانتے ہو؟ افسر نے پوچھا۔ ہاں جانتا ہوں۔ تم نے ویانو کو قتل کیا ہے؟ نہیں، وہ خود اپنے چاقو سے ہلاک ہوا ہے۔ وہاں موجود کسی بھی شخص سے پوچھ لو۔ مسٹر مالینو کو جانتے ہو؟ وہ اپاہج دولت مند۔ خبردار، مسٹر مالینو کا نام ادب سے لو، وہ معمولی شخصیت کے مالک نہیں، پولیس افسر نے کہا۔ اس وقت تو تم سب سے بڑی شخصیت کے مالک ہو، گدھے کے بچوں، لیکن بہت جلد میں تم سب کو دیکھ لوں گا۔ اس نے قبائلی زبان میں کہا، پھر بولا، ہاں میں انہیں جانتا ہوں، انہوں نے تمہاری ضمانت دی ہے، باہر ان کی کار موجود ہے اور ان کے آدمی تمہیں لینے آئے ہیں۔ ٹھیک ہے، شیران نے کہا، اور پولیس افسر کے حکم پر اسے باہر پہنچا دیا گیا، جہاں ایک شاندار کار کھڑی ہوئی تھی۔ ایک شخص نے اس کے لیے عقبی دروازہ کھولا اور شیران اندر بیٹھ گیا۔ کار سٹارٹ ہو کر چل پڑی تھی۔ معزز سامعین حضرات، یہ داستان ابھی جاری ہے، بقیہ واقعات اگلی قسط میں۔ دیکھتے رہیے اردو داستان۔ اللہ حافظ۔